बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा सबक है ज़कात, इसकी फ़जीलत और माशरती अहमियत, किताब सफ़ा नंबर 22 पर। बच्चे, इस सबक में आप लोग ज़कात के मानी व मफ़हूम, ज़कात की फ़जीलत और ज़कात की माशरती अहमियत के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं अपने सबक को। ज़कात, फ़जीलत और माशरती अहमियत, मानी और मफ़हूम। ज़कात अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी पाक करने के है। जो मुसलमान ज़कात अदा करता है वो अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक अपने माल को पाक कर लेता है और इसके ज़रिए अपने दिल को भी दौलत की हवस और लालच से पाक कर लेता है। चूँकि ज़कात के मानी पाक करने के है, इसलिए जो लोग इसको अदा करते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि वो अपने माल को पाक कर लेते हैं, अपने दिल को पाक कर लेते हैं। किन चीज़ों से? दौलत की बेजा ख्वाहिश से, लालच से पाक कर लेते हैं अपने दिल को। आगे है, माल व दौलत के मुकाबले में अल्लाह ताला की मोहब्बत को अपने दिल में जगह देता है और उसी के हुक्म पर अपनी दौलत को कुर्बान करता है। तो बंदा जब अपने दिल को हवस और लालच से पाक कर लेता है तो फिर उसके मुकाबले में अपने दिल में अल्लाह ताला की मोहब्बत को जगह दे देता है। और बंदा ये सब जो करता है, मतलब ये माल जो कुर्बान करता है, ये सब वो अल्लाह ताला के हुक्म पर करता है। ज़कात की अदायगी से एक मुसलमान के दिल में ये एहसास भी पैदा होता है कि जो दौलत वो कमाता है वो उसकी अपनी मलकियत नहीं बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से दी हुई एक अमानत है। इस एहसास के तहत एक मुसलमान अपनी तमाम तर माशी मामलात को अहकाम इलाही की ताबिक़ बना लेता है। अमानत सुफ़र्द की हुई चीज़ को कहते हैं। तहत वजह माशी मामलात मतलब माली मामलात, ताबिक़ उसके मुताबिक कर लेता है। बच्चे, इस ज़कात को अदा करने की वजह से इंसान को सबसे बड़ा फ़ायदा ये हासिल होता है कि उसके दिल में इस बात का एहसास पैदा होता है कि माल व दौलत जो मेरे पास है ये असल में अल्लाह ताला की अमानत है। और इस एहसास के पैदा होने की वजह से वो माशी मामलात मतलब माली मामलात लेन देन अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक करता है। मतलब ये कि अगर उनके पास माल हो और वो उसका मालिक हो तब भी वो इसको खर्च करते हुए इस बात का ख्याल रखेगा कि इस माल व दौलत को अबस कामों में खर्च ना करे, गलत चीज़ें से ना खरीदे। बच्चे, ये चीज़ें आप लोगों को मालूम होनी चाहिए कि अगर एक बंदा किसी दूसरे बंदे के पास कोई अमानत रखवा दे तो ये उस पहले बंदे का फ़र्ज़ बनता है कि वो दूसरे बंदे को अमानत उसी हालत में वापस लौटाएगा जिस हालत में उसको मिला था। अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो इसका मतलब ये होगा कि इस पहले बंदे ने अमानत में खयानत की। अब अल्लाह ताला की जो अमानत है हमारे पास, ऐसे तो बेशुमार चीज़ें हैं, लेकिन आप लोग इधर माल व दौलत की मिसाल ले लें कि अल्लाह ताला की अमानत है हमारे पास। अब इसका हक़ हम ऐसा अदा करेंगे कि इसको गलत कामों में खर्च नहीं करेंगे, बेहयाई के कामों में खर्च नहीं करेंगे। इस तरह करने से अमानत का हक़ अदा होगा। लेकिन अगर कोई इसका उलट करेगा तो इसका मतलब ये होगा कि इस बंदे ने अमानत में खयानत की। आगे है, ज़कात का दूसरा नाम सदका भी है जिसका इतलाक़ आम तौर पर हर माली और जिस्मानी इमदाद और नेकी पर भी होता है, लेकिन फ़िक़ी इस्तिलाह में ज़कात सिर्फ़ इस माली इमदाद को कहते हैं जो हर उस मुसलमान पर वाजिब है जो मुक़र्ररा निसाब का मालिक हो। बच्चे, सदका दो किस्म का होता है, एक नफली सदका और दूसरा फ़र्ज़ी सदका। फ़र्ज़ी सदक़े को ज़कात भी कहते हैं जबकि नफली सदका को आम तौर पर हेरात और सदक़ात वग़ैरह कहते हैं। ज़कात का दूसरा नाम सदका भी है। सदका का मतलब है कुर्बान करना, क्योंकि इसके ज़रिए हम अपने माल व दौलत को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर देते हैं। चूँकि ज़कात को सदका भी कहते हैं, इसलिए अगर कोई बंदा रास्ते से तकलीफ़ देने वाली चीज़ मसलन कांटा, पत्थर या कोई इस तरह की चीज़ हटाएगा जिससे बाकी लोगों को तकलीफ़ पहुँचती हो तो ये भी जिस्मानी ज़कात की किस्म है। जबकि माली ज़कात उस इबादत को कहते हैं जो हर उस मुसलमान पर वाजिब है जो मुक़र्रर निसाब का मालिक हो। शरीयत की इस्तिलाह में हर उस मुसलमान पर ज़कात देना वाजिब होता है जो मुक़र्रर निसाब का मालिक हो।
निसाब उस जमा पूंजी को कहते हैं बच्चे जो साल भर की आमदनी और खर्च के बाद बच जाए बंदे के पास, तो उस पर ज़कात फ़र्ज होती है। अगर किसी बंदे के पास 7.5 तोले सोना हो और उस पर 1 साल गुजर जाए तो उसके बाद वो इसका ज़कात देगा, या अगर किसी के पास 52.5 तोले चांदी हो और उस पर 1 साल का अरसा गुजर जाए तो वो उसकी ज़कात अदा करेगा। या अगर ज़रूरत के सामान के अलावा किसी के पास सामान हो और वो इन दोनों चीज़ों मतलब सोने और चांदी की मकदार की कीमत को पहुंच जाए और उस पर 1 साल गुजर जाए तब वो इसकी ज़कात अदा करेगा। आगे है ज़कात इस्लाम का बुनियादी रुकन और अहम इबादत है। कुरान मजीद में ईमान के बाद जहाँ भी आमाल सालिहा का ज़िक्र आता है तो बिलअमूम 2 आमाल यानी नमाज और ज़कात का ज़िक्र आता है। आमाल सालिहा मतलब नेक अमाल, बिलअमूम आम तौर पर। ज़कात इस्लाम का 5वां रुकन है मतलब सतून है। ये एक अहम इबादत भी है। बच्चे सबसे अहम चीज़ और पहली चीज़ तो ईमान है कि बंदा अल्लाह ताला पर सच्चे दिल से ईमान लाए, उसको वहदहू ला शरीक माने, फिर इबादत वगैरह की बारी आती है। कुरान मजीद में बहुत सी जगहों पर अल्लाह ताला ने नमाज और ज़कात का इकट्ठे हुक्म दिया है। आगे है एक सच्चे मोमिन का जिक्र करते हुए अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व अक़ामुस्सलाता व आतुज़्ज़काता लहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। तर्जुमा, जो लोग ईमान लाए, नमाज पढ़ते और ज़कात देते रहे, उनको इनके अमाल का सिला अल्लाह के यहाँ मिलेगा और क़यामत के दिन इनको ना खौफ होगा और ना वो गमनाक होंगे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने मोमिनों का जिक्र करते हुए क्या फरमाया है कि ईमान लाने के बाद जो लोग अच्छी तरीके से मतलब शरीयत के मुताबिक नमाज पढ़ते हैं और ज़कात अदा करते हैं, तो जो काम करते हैं मतलब अच्छे अमाल करते हैं वो लोग, तो अल्लाह ताला उनको इस बेहतरीन बदला देगा इसका, और क़यामत के सख्त दिन भी उनको खौफ और गम नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? इसलिए नहीं होगा क्योंकि उन लोगों से अल्लाह ताला खुश होगा, उन लोगों से अल्लाह ताला राज़ी होगा। तो जिससे अल्लाह ताला राज़ी हो भला उसको किसी और चीज़ की फ़िक्र हो सकती है, फिर गम हो सकता है? बिल्कुल नहीं। इससे मालूम होता है कि जिस्मानी इबादत में नमाज और माली इबादत में ज़कात का दर्जा सबसे बुलंद है। नमाज खालिक व मखलूक के दरमियान बाहमी सिलसिला और राबिता का नाम है, तो ज़कात इंसानों के दरमियान हमदर्दी और एक दूसरे के साथ दूसरी की इमदाद और मुआवनत का नाम है। बच्चे, इबादत की 3 अक़साम है, कौली इबादत, फ़ेली इबादत और माली इबादत। कौली इबादत में ज़िक्र, कुरान की तिलावत वगैरह ये चीज़ें आती हैं, जबकि फ़ेली इबादत में नमाज और रोज़ा वगैरह आता है, जबकि माली इबादत में खैरात, ज़कात, हज वगैरह आता है। तो ये जितनी इबादत है बच्चे जिस्मानी और माली, इनमें नमाज और हज को सबसे ज़्यादा अहमियत हासिल है। अल्लाह ताला जो हमारा खालिक है, ये नमाज उस खालिक और बंदे के दरमियान आपस की बात करने और राबिता करने का ज़रिया है। बच्चे, इस दुनिया में अगर कोई मालदार आदमी हो या कोई बड़े ओहदे वाला आदमी हो, तो उसके साथ अगर आम आदमी को बात करने या मुलाकात करने का मौका मिले तो वो आम आदमी कितना खुश होता है इस पर और कितना अदब से रहता है उस वक्त। तो बच्चे, अल्लाह ताला जो तमाम जहानों का मालिक है, उसके साथ जब हमें नमाज के ज़रिए बात करने का मौका मिलता है तो हमें उस वक्त भी इससे ज़्यादा अदब और तवज्जो उस तरफ करनी चाहिए। नमाज अल्लाह ताला के साथ राबिते का नाम है, जबकि ज़कात इंसानों के दरमियान आपस की हमदर्दी और मदद का नाम है। इसके ज़रिए लोग माशरे के गरीब और कमज़ोर लोगों की मदद करते हैं। आगे है ज़कात की फ़जीलत। फ़जीलत मतलब बड़ाई। ज़कात एक कसीरुल मक़ासिद माली इबादत है। इंसान की माशी और माशरती ज़िंदगी पर इसके देर पा असरात मुरतब होते हैं। ज़कात से माशरे के गरीब अफराद की मदद की जाती है। माशी मतलब रुपया, पैसे, माल व दौलत के साथ रिलेटेड, और माशरती ज़िंदगी लोगों के साथ लेन देन। कसीरुल मक़ासिद मतलब बहुत से मक़ासिद इसमें शामिल होते हैं।
زکوٰۃ ایک کثیر المقاصد مالی عبادت ہے، مطلب اس کے ادا کرنے میں بہت سے مقاصد شامل ہوتے ہیں، جیسے کہ اس کے ادا کرنے سے انسان اپنے مال کو پاک کر لیتا ہے۔ سیکنڈ، اس کے ادا کرنے سے معاشرے کے غریب لوگوں کی مدد ہو جاتی ہے۔ نمبر تھرڈ، اس کے ادا کرنے سے انسان کے دل سے مال کی محبت ختم ہو جاتی ہے۔ قرآن مجید میں فقراء اور مساکین کو کھانا کھلانے اور ان کی مالی مدد کرنے کی بار بار تلقین کی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا۔ ترجمہ، اور باوجود یہ کہ خود ان کو کھانے کی چاہت ہوتی ہے، وہ فقیروں، یتیموں اور قیدیوں کو کھانا کھلاتے ہیں اور کہتے ہیں ہم تم کو محض اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے کھلاتے ہیں، نہ تم سے بدلہ چاہتے ہیں اور نہ شکر گزاری۔ خوشنودی مطلب خوشی یا رضامندی، اللہ تعالیٰ کی رضامندی کے لیے کھلاتے ہیں۔ فقراء مطلب محتاج یا مفلس لوگ۔ قرآن مجید میں بار بار فقراء و مساکین مطلب غریب لوگوں کی مالی امداد کرنے کی تاکید کی گئی ہے۔ قرآن مجید میں زکوٰۃ ادا کرنے والوں کی صفت یہ بیان کی گئی ہے کہ یہ لوگ فقراء مطلب محتاج اور غریب لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں اور ان کی مالی مدد مطلب پیسوں سے امداد بھی کرتے ہیں، اور یہ سب وہ صرف اللہ تعالیٰ کی رضا و خوشی کے لیے کرتے ہیں۔ اس لیے کہتے ہیں کہ اس سب کا بدلہ ہم آپ سے نہیں چاہتے، کیونکہ سب سے اچھا بدلہ دینے والی ذات تو اللہ تعالیٰ کی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہمیشہ معاشرے کے نادار اور غریب لوگوں کی مدد فرمایا کرتے تھے۔ ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا بھی ہمیشہ یہی طریقہ رہا ہے کہ وہ غریب لوگوں کی مدد کرتے تھے۔ ویسے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس پیسے وغیرہ رکھتی بھی نہیں تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان چیزوں کی محبت ہی نہیں تھی، اس لیے لیکن اگر کبھی مال غنیمت وغیرہ میں حصہ ملتا یا کہیں سے پیسے وغیرہ مل جاتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں بھی غریبوں مسکینوں کے لیے حصہ نکالتے تھے۔ آگے صفحہ نمبر 24 پر ہے زکوٰۃ کی معاشرتی اہمیت۔ زکوٰۃ ایک اہم مالی عبادت کے ساتھ ساتھ ایک معاشرتی اصلاحی عمل بھی ہے، جس سے بہت ساری برائیوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ یہ ایک مسلمہ امر ہے کہ معاشرے میں زیادہ تر بگاڑ اور معاشرتی خرابیاں دولت کی کثرت اور قلت سے پیدا ہوتی ہے۔ کثرت زیادتی، قلت کمی۔ مسلمہ عمل تسلیم شدہ عمل ہے، یہ اصلاحی عمل تربیت والی عمل۔ بچے، زکوٰۃ مالی عبادت کے ساتھ ساتھ معاشرتی اصلاحی عمل بھی ہے، مطلب اس کے ذریعے افراد کی تربیت ہوتی ہے۔ بچے، لوگ یہ چوری کیوں کرتے ہیں؟ پیسوں کے لیے کرتے ہیں نا۔ قتل کیوں کرتے ہیں؟ پیسوں کے لیے کرتے ہیں زیادہ تر۔ باقی جتنے غلط کام ہیں یہ لوگ کرتے ہیں تو میجورٹی پیسوں کے لیے کرتے ہیں۔ مین مقصد ان کا پیسے حاصل کرنا ہوتا ہے۔ اس لیے جب پیسوں کا مسئلہ حل ہو جائے، لوگوں کے پاس پیسے ہو، جو مالدار ہو وہ اسلامی طریقے سے زکوٰۃ دیتے ہو، تو اس طرح غریب لوگوں کے پاس بھی پیسے آ جاتے ہیں اور وہ بھی پھر اپنی ضرورتوں کو پوری کر لیتے ہیں۔ پھر کسی غریب کو چوری، قتل یا کوئی اور غلط کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ اور جب یہ سب غلط کام ختم ہو جاتے ہیں تو معاشرہ خود بہت سنور جاتا ہے۔ تو اس طرح یہ زکوٰۃ جو ہے یہ انڈائریکٹلی لوگوں کی اصلاح کا کام کرتا ہے۔ کثرت دولت کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر۔ ترجمہ، تم کو زیادہ سے زیادہ مال سمیٹنے کی خواہش نے غفلت میں ڈالے رکھا، یہاں تک تم نے قبریں جا دیکھی۔ غفلت میں ڈالے رکھا مطلب لاپرواہ کر دیا۔ ادھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ لوگوں کو مال و دولت جمع کرنے کی خواہش نے غفلت میں ڈال دیا، مطلب مال و دولت جمع کرنے کی وجہ سے ایسے لوگ بے پرواہ ہو جاتے ہیں اللہ تعالیٰ سے اور اس مقصد سے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے۔ ایک اور جگہ دوسری معاشرتی خرابیوں کے ساتھ ان لوگوں کا تذکرہ بھی کیا گیا ہے جو مال دولت کو گن گن کر رکھتے ہیں اور اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے ویل لکل ہمزۃ لمزۃ الذی جمع مالا وعددہ یحسب ان مالہ اخلدہ۔ ترجمہ، ہر غیبت کرنے والے اور طعنہ دینے والے کی خرابی ہے جو مال جمع کرتا ہے
اور اس کو گن گن کر رکھتا ہے، شاید وہ یہ خیال کرتا ہے اس کا مال اس کی ہمیشہ کی زندگی کا موجب ہوگا۔ اب جو لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے اور پیسوں سے ناجائز محبت رکھتے ہیں، ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہی ہے، ہر وہ بندہ جو غیبت کرتا ہے، مطلب کسی کی پیٹھ پیچھے باتیں بناتا ہو اور جو طعنہ دیتا ہو، تو ایسے بندے کے لیے تباہی ہے۔ اور لوگ جو اپنے مال کو جمع رکھتے ہیں وہ اس میں سے زکوٰۃ وغیرہ نہیں دیتے، شاید ان کا یہ خیال ہے کہ یہ مال ان کی ہمیشہ کی زندگی کا سبب ہوگا، تو ایسا نہیں ہے۔ ایسے لوگوں کا مال آخرت میں اس کو آگ میں تپا دیا جائے گا اور پھر اس سے توق بنا کر ایسے لوگوں کی گردنوں میں ڈال دیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ اب اس کا مزہ چکھو، یہ وہ مال ہے جو تم دنیا میں جمع کر دیتے۔ آگے ہے، معاشرے کے دولت مند افراد تنگ دست افراد کو حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں یہ مال و دولت ان کا ذاتی وصف اور کمال ہے۔ دوسری طرف نادار لوگ مالداروں کے ساتھ بغض اور نفرت رکھتے ہیں، جس سے معاشرتی تضاد اور طبقاتی کشمکش جنم لیتی ہے۔ پورا معاشرہ اس کی زد میں آ جاتا ہے اور معاشرتی تباہی یقینی ہو جاتی ہے۔ طبقاتی کشمکش طبقاتی جنگ کو کہتے ہیں، زد گھیراؤ کو کہتے ہیں۔ سبین خوبی بچے، ابھی بھی حقیقت ہے کہ چونکہ ہم اسلامی تعلیمات سے دور ہوتے ہیں اور ان پر عمل نہیں کرتے، تو ایسے میں مالدار لوگ بجائے اپنے مال میں سے زکوٰۃ اور خیرات وغیرہ دینے کی اس کو اپنے پاس جمع کر کے رہتے ہیں، اور ایسے لوگ غریبوں کو کچھ سمجھتے ہی نہیں بلکہ الٹا ان سے نفرت کرتے ہیں، جیسے غریبی ان کی اپنی غلطی ہو۔ جبکہ دوسری طرف پھر غریب لوگ بھی اللہ کی دی پر صبر و شکر کرنے کی بجائے امیر اور مالدار لوگوں سے نفرت وغیرہ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے طبقاتی کشمکش شروع ہو جاتی ہے۔ بچے، طبقاتی کشمکش اس لڑائی کو کہتے ہیں جو معاشرے کے مختلف طبقوں میں ہو اور اس طرح پورا معاشرہ انتشار اور افراتفری کا شکار ہو جاتا ہے۔ اسلام نے زکوٰۃ کی فرضیت سے اس معاشرتی تضاد کا خاتمہ کیا ہے اور زکوٰۃ کی وجہ سے دولت معاشرے کے چند افراد کے ہاتھوں میں جمع نہیں ہوتی۔ دولت کی گردش سے ایک طرف معاشی ترقی کا راستہ کھل جاتا ہے تو دوسری طرف بہت ساری معاشرتی خرابیوں کا بھی خاتمہ ہو جاتا ہے۔ بچے، اب دیکھیے زکوٰۃ کا فضل کہ جس کی گردش کی وجہ سے دولت چند افراد تک محدود نہیں رہتی بلکہ ایک فرد سے دوسرے اور پھر دوسرے سے تیسرے تک پہنچ جانے کی وجہ سے بہت ساری معاشرتی خرابیاں بھی خود بخود ختم ہو جاتی ہے۔